वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन वॉइस में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे हजरत मूसा के ऊपर। हजरत मूसा ने पूछा अल्लाह से कि हे अल्लाह, तुमने इस दुनिया में इंसान क्यों बनाया? उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, या अल्लाह, आपने इंसानों को क्यों पैदा किया? यानी कि आपने इतनी सारी मखलूक़ात को क्यों पैदा किया? और अगर पैदा किया तो फिर उन्हें मार क्यों देते हो? यानी कि उनको मौत क्यों देते हो? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की इस सवाल का जवाब अल्लाह ताला ने जो दिया, उसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे। और साथ ही साथ आपको ये भी मालूम चल जाएगा कि अल्लाह ताला अपने बंदों को क्यों पैदा फरमाता है और फिर उनको मार क्यों देता है। इसीलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अल्लाहू अकबर लिख कर आगे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बात किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ही तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने आपको इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सिफ़ातें अता फ़रमाई कि जो हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत और ज़िंदगी जीने के सही तरीके के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, ऐ अल्लाह, आप लोगों को पैदा करते हो और फिर उनको मार देते हो, इनमें आपकी क्या हिकमत है? यानी कि आप ऐसा क्यों करते हो? तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ऐ मूसा, तुम खेती बो दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से खेती करना शुरू किया। कुछ दिनों के बाद में जब वो खेती तैयार हो गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको काट दिया। तो ये देखकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ मूसा, तुमने खुद ही खेती बोई और फिर तुमने खुद ही उसको क्यों काट डाला? ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, खेती के पकने पर उसमें दाना और भूसा था और दोनों को मिला जुला कर रखना मुनासिब नहीं था। इसीलिए हिकमत का तकाज़ा यही है कि उन दोनों को जुदा जुदा कर दिया जाए। ये सुनकर अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ मूसा, तुमने ये अकल कहाँ से हासिल की? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, या इलाही, मेरी ये दानिशमंदी और ये अकल सब आपने ही अता की है। ये सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, फिर ये दानिशमंदी मुझ में क्यों ना होगी? ऐ मूसा, देखो, इंसानों की रूहें दो किस्म की होती है। उनमें एक रूह पाक है और एक रूह नापाक है। और हर इंसान जिस्म एक रुतबे के नहीं होते हैं। किसी के जिस्म में मोती की तरह पाक और साफ़ रूह है तो किसी के जिस्म में कंच की पूँछ की तरह रूह मौजूद होती है। उन रूहों को भी ठीक उसी तरह से एक दूसरे से अलहदा करना मुनासिब है, यानी कि जुदा जुदा करना ज़रूरी है। जिस तरह से तुमने गंदुम को भूसे से अलग कर दिया है ताकि जो नेक रूह होती है वो जन्नत को चली जाए और जो बुरी रूह होती है वो दोज़ख में चली जाए। ऐ मूसा, ये तो इंसान को मारने की हिकमत थी और इंसानों को पैदा करने की हिकमत ये है कि हमारी सिफ़ात का इजहार हो जाए। हदीस कुदसी में है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं एक पोशीदा ख़जाना था, इसीलिए मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, इसीलिए मैंने मखलूक को पैदा किया, मैंने इंसानों को पैदा फरमाया। ऐ मूसा, इंसान के जिस्म में जो मोती है उसको कभी भी ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि उसकी हिफाजत करनी चाहिए। तो दोस्तों, हमारे लिए भी ये हिकमत कितनी बड़ी है कि अल्लाह ताला इंसानों को क्यों पैदा करता है और फिर उनको मार क्यों देता है। इस बात का खुलासा भी खुद अल्लाह ताला ने कर दिया है। और साथ में इस वाक़ये से हमें एक बहुत बड़ा सबक ये भी मिलता है कि अल्लाह ताला ने इस कुदरत के निज़ाम में ढेरों सिफ़ातें रखी है और ढेरों वजूहात है जिसे कोई भी इंसान नहीं समझ सकता है। इसीलिए हमें कभी भी किसी बात के लिए अल्लाह से कोई सवाल
نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یاد رکھے اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اور اللہ کے ہر کام میں کچھ نہ کچھ حکمت ضرور ہوتی ہے۔ اسی لیے یاد رکھے اللہ تعالیٰ جب بھی ہمیں کسی امتحان میں ڈالتا ہے تو اس میں بھی ہماری کوئی نہ کوئی بھلائی ضرور ہوتی ہے، یعنی کہ اللہ کی ہر بات میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے، اور اللہ کے کیے گئے ہر فیصلے میں بندے کا کوئی نہ کوئی بھلا ضرور ہوتا ہے، کیونکہ اللہ جو بھی کرتا ہے اچھا کرتا ہے، اپنے بندے کے حق میں کرتا ہے۔ اسی طرح سے دوستو ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 7 سوال کیے۔ ان میں سے پہلا سوال تو یہ تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ متقی یعنی ڈرنے والا اور پرہیزگار کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو اللہ کا ذکر کرتا رہے اور اس کو بھولے نہیں۔ یقیناً اللہ سے ڈرنے والا وہی شخص ہوتا ہے جو صرف مسجد کے اندر ہی نہیں بلکہ مسجد کے باہر بھی اللہ کو یاد رکھے، یعنی عام معاملات خوشی اور غم میں بھی اللہ کو نہ بھولے بلکہ ہر قدم اللہ کی رضا کے مطابق ہی اٹھے۔ دوسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ صحیح راستے پر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو ہدایت کے راستے پر چلے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیج کر اور قرآن پاک جیسی کتاب کو اتار کر ہدایت کے راستے کو صاف صاف دکھا دیا، اسی لیے ہم سبھی کو قرآن اور حدیث کا جھنڈا لے کر ہدایت کے راستے پر چلنا چاہیے۔ تیسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ جاننے والا عالم کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، عالم وہ ہے جس کا پیٹ علم سے نہیں بھرتا، جس کے اندر علم کی پیاس کبھی نہ بجھے، بلکہ وہ ہر دن نئی چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کرے اور مرتے دم تک سیکھتا رہے، یہی عالم ہے، نہ کہ وہ جس نے علم سیکھا پھر سیکھنے اور سکھانے سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ چوتھا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو لوگوں کو وہی حکم دیتا ہے جو اپنے آپ کو دیتا ہے، وہ کام جو کسی نے نہ کیا ہو اور دوسروں کو اس کے کرنے کا مشورہ دیتا ہو، ایسا آدمی صحیح فیصلہ نہیں دے سکتا۔ پانچواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے تمام بندوں میں سب سے زیادہ عزیز ترین بندہ کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہو لیکن پھر بھی بدلہ نہ لے اور سامنے والے کو معاف کر دے، ایسا وہی کر سکتا ہے جس کے اندر صبر برداشت کرنے کی طاقت ہو، کیونکہ جب کوئی آپ کو تکلیف پہنچائے تو بدلے میں آپ بھی اسے تکلیف دینا چاہتے ہیں، لیکن بدلہ لینے کے بجائے جو معاف کر دے، ایسا شخص اللہ کا سب سے عزیز بندہ ہے۔ چھٹا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ غنی کون سا بندہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کو جتنا ملے اس پر راضی رہے۔ غریب وہ ہے کہ جس کے پاس دولت ہو لیکن پھر بھی اس پر راضی نہ ہو، دن رات اسی کی طلب میں مارا پھرے، اور بے نیاز وہ شخص ہے جس کو جتنی نعمت ملی اسی پر خوش ہو کر اللہ کا شکر ادا کرے۔ ساتواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، آپ کے بندوں میں سب سے زیادہ فقیر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو مسافر ہو، ایک مسافر یعنی سفر کرنے والا حاجت مند اور ضرورت مند ہو سکتا ہے۔ ویسے تو آج کل کے سفر چند گھنٹوں اور دنوں کے ہوتے ہیں، اسی لیے آسانی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی سفر میں مشکلیں بہت سامنے آتی ہے، اسی لیے اگر کوئی مسافر اگر ضرورت مند ہو تو اس کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو آپ نے ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں۔ آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ فرینڈس ویڈیو ختم تو فرینڈس اس ویڈیو میں کتنے اچھا سمجھائیں، مطلب کتنا اچھا سمجھ میں آیا بتائیں ہیں کہ مطلب جو حضرت موسیٰ تھے، کیا نام تھا رانی؟ حضرت موسیٰ نے تو فرینڈس جو حضرت موسیٰ تھے وہ اللہ تعالیٰ سے پوچھتے تھے کہ ہے اللہ تعالیٰ، آپ نے مطلب اس دنیا میں منشیہ کیوں بنائے ہو، کس لیے بنائے ہو؟
आखिर बनाते हो तो फिर वो मार देते हो फिर। तो अल्लाह ताला कितना अच्छा जवाब दिए कि हे मूसा तुम खेती बो। तो मूसा उनके कहने पे खेती बोए। खेती जब बोए तो उसको बोए फिर कटवा के मतलब अपने घर में रखवा लिए, जैसे कटवाते हैं मतलब धान अलग कर देते हैं, डांठ अलग कर देते हैं, उसी हिसाब से। तो फिर अल्लाह ताला बोले कि हे मूसा तुम खेती क्यों कटवा दिए, कटवाए क्यों, मतलब खेती बोआए हो तो अपनी मर्जी से क्यों कटवा दिए। तो मूसा ने अच्छे तरीके से समझ गए, कह रहे सही बात बा कि हर एक मतलब चीज़ में राज होती है। जैसे इसके समझने के फेर है मतलब कि अल्लाह ताला ने बोले हैं कि जैसे तुमने खेती बोए हो, काट लेते हो, मतलब धान अलग करते हो, भूसी अलग कर लेते हो, वैसा हम भी मनुष्य को जन्म देते हैं, इस दुनिया में हर चीज़ को जन्म देते हैं, तो उसका भी एक दिन नाश होती है, एक दिन मेरे पास उनको आना पड़ता है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। उसमें जो मनुष्य हैं उनके अंदर बहुत से मनुष्य हैं उनके अंदर अच्छी मतलब आत्मा होती है, जो बहुत से ऐसे मनुष्य हैं कि उनके अंदर बहुत बुरी आत्मा होती हैं। इसीलिए हम उनको नाश करते हैं, उनको आत्मा को फिर हम ट्रांसफ़र करते हैं, इधर सुधर करते हैं, मतलब इस वीडियो में बताए हैं। तो फिर उनके लिए भी सही होता है। तो जैसे आपने धान कटवाए, खेती लगाए, कटवा लिए, वैसे हम भी ऐसा ही करते हैं, ये नियम है। तो सही बात है कि हर एक चीज़ से सीख मिलती है, कितना अच्छा लगता है। मतलब इसमें तो बहुत कुछ बताने लायक की चीज़ है। तो फ्रेंड्स बताऊँगी तो ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, तो आप लोग वीडियो देखेंगे तो खुद समझ में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स प्लीज़ पूरी वीडियो देखिएगा, सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करते जाइएगा। सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।